बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाजरीन, एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेकर वो है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा साबिक वज़ीर मुमलिकत जनाब फ़ारूक हबीब साहब आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने इमरान खान साहब को भी तनकीद का निशाना बनाया और उनके नज़रियात तहरीक इंसाफ के एक लीडर के बिल्कुल नहीं थे आज, लिहाजा वो पार्टी भी छोड़ गए। और उसके बाद उन्होंने कहा जी कि मैंने फैमिली से तो अलहदा किया हुआ था खुद को, वो मैं उस कहानी के ऊपर मैं बाद में आता हूँ, व्हाट हैपेंड एंड हाउ इट हैपेंड। बहरहाल मैं फ़ारूक हबीब साहब को, हाफिज़ फ़रद साहब को, उस्मान गुजर साहब को, इन नौजवान सियासतदानों को अपनी सहाफ़त से पहले का जानता हूँ। जब मैं जर्नलिस्ट नहीं था मैं तब से जानता हूँ, और ये तहरीक इंसाफ से पहले का इनको जानता हूँ। मेरा इनसे जो तारुफ कह लीजिए वो तारुफ उस दिन का है कि जिस दिन इमरान खान साहब पंजाब यूनिवर्सिटी से गिरफ़्तार हुए थे। हाफिज़ फ़रद साहब, उस्मान गुजर साहब, फ़ारूक हबीब साहब, ये तमाम लोगों का नाम तब से गूंजना स्टार्ट हुआ, तब से इनका नाम सुनाई देने लगा तलबा सियासत के अंदर। जी हाँ, तलबा सियासत के अंदर पंजाब यूनिवर्सिटी के ज़माने के अंदर फ़ारूक हबीब साहब, हाफिज़ फ़रद साहब, उस्मान गुजर साहब, ये तमाम एक ग्रुप हुआ करता था और बड़ा एक्टिव, पॉलिटिकली बहुत एक्टिव ग्रुप था। उसके बाद इनकी सियासत को परवान चढ़ते मैंने खुद देखा है, इनकी स्ट्रगल को परवान चढ़ते मैंने खुद देखा है। एज ए सेड अर्लियर कि फ़ारूक हबीब साहब जो हैं, मेरा इनका ताल्लुक इनकी सियासी परवान चढ़ने से या सियासी फ़्लाइट पकड़ने से पहले का है। बैलेंस्ड आदमी थे, हैं, जिस भी सियासी जमात में होंगे उसका असासा होंगे। कुछ लोग हैं, मैं उनके बारे में बड़ा क्लियर हूँ, फवाद चौधरी साहब जिस भी सियासी जमात में होंगे एक ब्रिलियंट पॉलिटिकल माइंड है। और तलबा की सियासत में आकर फ़ारूक हबीब यूथ को इन्फ्लुएंस अब तो खैर ना कर सकें, तहरीक इंसाफ की यूथ के ऊपर उनका एक अच्छा खासा इन्फ्लुएंस हुआ करता था। आज फ़ारूक हबीब साहब ने तहरीक इंसाफ को खैर बात कह दिया। उनकी वालिदैन, उनके वालिद की जानिब से, उनके बच्चे की, उनकी बेगम की ट्वीट्स, वो तमाम चीज़ें ऑन रिकॉर्ड हैं जो टाइम टू टाइम हम तमाम लोगों तक पहुंचती रही। इनकी बेगम, उन्होंने भी ट्विटर हैंडल बनाया और वो ट्विटर पर आकर बार बार रिक्वेस्ट करती रही। उन्होंने खतूत लिखे चीफ जस्टिस को। इनके बच्चे की एक वीडियो, मेरे बच्चों की एज का या आपके और हम तमाम लोगों के बच्चे तो सबके साझे होते हैं, उस बच्चे की बड़ी मासूम सी वीडियो बहुत वायरल हुई। इनके वालिद की वीडियो बहुत वायरल हुई। इनके भाई की वीडियो वो मंजर आम पर आई कि हमारा भाई जो है वो गुमशुदा है और उसको बाजियाब करवाया। तहरीक इंसाफ के लिए माफ़ी नहीं, तहरीक इंसाफ के साथ जो भी लोग खड़े होंगे वो किसी भी हद तक जाकर वो पार्टी को जितना प्रेशर जितना कोई ले सकेगा, कोई बहुत कम प्रेशर के ऊपर छोड़ जाएगा, कोई बहुत ज़्यादा प्रेशर लेकर छोड़ेगा, तो तहरीक इंसाफ को लोग छोड़ते जाएंगे। अब पीछे बचते कौन है? इस स्टैचर के लोग कौन से बचे हैं? लेट्स टॉक अबाउट देम। दो लोग हैं मेरी नज़र में जो इस स्टैचर के हैं या जो इतने एक्टिव हैं और वो बचे हुए हैं। एक का नाम हमाद अज़हर है और एक का नाम मुराद सईद है। हमाद अज़हर साहब के बारे में इत्तलात यही है कि जो इनिशियल हमारे पास मालूमात हैं थोड़ी बहुत, या जो पार्टी उनकी या जो उनके राइट लेफ्ट के लोगों से स्टांस मिलता है वो कि ही इज़ नॉट इन पाकिस्तान, वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद ही नहीं है। मुराद सईद के ऊपर पिछले 2 दिन से मैं रिपोर्ट कर रहा हूँ कि मुराद सईद साहब के घर के ऊपर छापे, उनके आगे जो इन लॉज हैं उनके घरों के ऊपर छापे कि किसी भी कीमत के ऊपर मुराद सईद साहब को बाजियाब किया जाए, गिरफ्तार किया जाए एंड ऑल दैट। अब ये लास्ट फेज ऑफ क्रैकडाउन या लास्ट फेज ऑफ क्रशिंग अ पॉलिटिकल पार्टी है। इससे एक चीज़ बड़ी क्लियर हो चुकी है, माजी के अंदर हमने देखा कि बहुत बड़े बड़े इल्ज़ाम भी लगते रहे तहरीक इंसाफ के अपने रहनुमा जो हैं वो जब पार्टी छोड़ते रहे तो बहुत बड़े बड़े इल्ज़ाम भी लगाते रहे इमरान खान साहब की ज़ात के ऊपर। लेकिन एक चीज़ इसमें क्लैरिटी से अंडरस्टैंड कीजिएगा कि उस सारे इल्ज़ामात में कोई भी सियासी जमात और उन लीडरान को अकोमोडेट नहीं कर सकी और किसी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के छोड़ जाने वाले लीडर का कोई भी बयान किसी भी तरह से इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी को कम नहीं कर सका। ये रब्त या ये जो है ना सारा चेन ऑफ हैपनिंग, जो चेन ऑफ इवेंट्स है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर लेट से मैं मिसाल दे रहा हूँ कि अगर हमारे इधर भी पकड़े जाते हैं, लेट से मुराद सईद भी पकड़े जाते हैं, तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोटर इस सारे स्टांस को लेकर पीछे हट जाएगा कि क्या वो इमरान खान को वोट नहीं करेगा? जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। ये बड़ी क्लैरिटी है इस चीज़ के अंदर। अब यहाँ पर सवाल क्या पैदा होता है? सवाल इस सारे क्रैकडाउन के बाद फर्दर डेवलपमेंट क्या हो सकती है, वो सोचने वाली चीज़ है। मेरी ज़ाती राय है, मेरी परसेप्शन है, ये मेरी सोच है। मेरी सोच ये है कि इसके बाद अगला अमल जो है, और इस चीज़ का फैसला साजों को या इस चीज़ का जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को इस चीज़ का इदराक है कि हम इमरान खान की पॉपुलैरिटी लीडरान तोड़कर कम नहीं कर सके। इन लीडरान को तोड़ने का मकसद फिर क्या है? इनको लीडरान को तोड़ने का मकसद एक है जिसके ऊपर मैंने कल का वीलॉग किया था कि इमरान खान का नैरेटिव फैलाना जो है, जो लोग फैला रहे हैं उन लोगों को कट डाउन किया जाए, उन लोगों की जो आवाज़ें हैं वो आवाज़ें दबा दी जाएं। तो क्या
آپ کو اس سے اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ آوازیں دبانے سے کیا عمران خان کا ووٹر یا جو پارٹی کا کارکن یا جو لوگ کھڑے ہوئے عمران خان کے ساتھ کیا وہ پارٹی چھوڑ جائیں گے؟ تو اس کا جواب تو نہ میں ہے، وہ لوگ پارٹی نہیں چھوڑیں گے۔ پھر آپ کیا کر سکتے ہیں؟ واٹ از نیکسٹ؟ آگے اس سے چل کر فردر کیا آ سکتا ہے تحریک انصاف کے ساتھ؟ ورسٹ سنیریو کیا آ سکتا ہے؟ ورسٹ سنیریو وہ ہے جس کو کچھ لوگ بہت پہلے سے پریڈکٹ کرتے آ رہے ہیں، فیصل باوڑا جیسے لوگ فیصل صاحب بہت پہلے سے پریڈکٹ کرتے ہوئے آ رہے ہیں کہ جناب بیلٹ پیپر کے اوپر شاید پارٹی نہ ہو، شاید تحریک انصاف نہ ہو، الیکشن کی دوڑ کے اندر تحریک انصاف نہ ہو۔ اس کے بعد اسی طرح کے ایک پیشین گوئیاں یا اسی قسم کی جو پولیٹیکل سٹانس ہے وہ لے لیا ہوا ہے جناب حفیظ اللہ نیائی صاحب نے۔ وہ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے، وہ آگے چل کر اس سے بھی ایک سٹیپ آگے نکل کر پچ سے کھیلتے ہیں، اور وہ پچ پر کھیلتے ہوئے کہتے ہیں کہ جناب تحریک انصاف 23 والا 24 والا الیکشن تو دور ہو سکتا ہے، 2029 کے الیکشن میں، 29 والے الیکشن میں بھی نہ ہو۔ اب اس کو اس ڈسپیر پھیلانا یا نا امیدی یا مایوسی تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں ان کے لیے پھیلانے کا پرپس کیا ہو سکتا ہے؟ یہ بڑے پیٹ کویسچنز ہیں جو آپ کو اور مجھے یا کسی بھی پاکستانی کو پوچھنے چاہیے۔ اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ ووٹر ندلا ہو جائے، جس کو پنجابی ندلا جا ہو گیا، جی میرا بندہ مایوس جا ہو گیا، ہر جا گیا، سو اس کے اوپر اب کام کیا جا رہا ہے۔ فاروق حبیب صاحب اور کچھ اور لیڈران جنہوں نے تحریک انصاف چھوڑ کر عمران خان کے خلاف نیریٹو بنانا سٹارٹ کر دیا، ان 3 ریسنٹ ایونٹس کی نا ذرا ان کو جوڑ کر دیکھیے گا۔ عثمان ڈار صاحب کا پارٹی چھوڑنا، صداقت ابئی صاحب کا پارٹی چھوڑنا، اور اب فاروق حبیب صاحب کا پارٹی چھوڑنا، ان تمام لیڈران میں سے سب سے سخت سٹانس فاروق حبیب صاحب نے لیا ہے، اور ان تمام کے اندر سے سب سے زیادہ کہہ لیجئے کہ جو ووکل تھے، ایکٹیو تھے، پکڑے جانے سے پہلے یا روپوش ہونے سے پہلے، کیونکہ وہ کہتے ہیں جی میں خود سے فیملی سے ڈسکنیکٹڈ تھا، مجھے کوئی فیصلہ کرنا تھا، سو میں نے خود کو ڈسکنیکٹ کر لیا اپنی فیملی سے۔ سب سے زیادہ ایکٹیو فاروق حبیب صاحب تھے، اب اتنا ہی سخت سٹانس لیا ہے فاروق حبیب صاحب نے اب آگے۔ تو آگے یہ ایک چیز اس سے طے ہو گئی نا کہ ان لوگوں کو کوئی پکچر دکھا دی گئی ہے کہ دس از دا فیوچر آف پاکستان تحریک انصاف، جس پارٹی کے ساتھ آپ لوگ کھڑے ہوئے ہو۔ شاید انہوں نے وہ پکچر دیکھ لی ہے اور سیاست بچانے کے لیے یا اپنا ہو سکتا ہے ان کو یہ کہہ دیا گیا ہو کہ تم سیکیور ہو، تمہیں فیوچر میں ہم کہیں نہ کہیں اکوموڈیٹ کر لیں گے، استحکام پاکستان پارٹی یہ وہ، کیونکہ اون چودھری صاحب، نعمان لنگڑیال صاحب کے ساتھ بیٹھ کر انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے۔ سو آئی ڈونٹ نو کہ ووٹر کی پلس کیا ہے ان کے حلقے کی، وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں۔ فیصل آباد کے کسی شخص سے بات کرنے والے شخص سے آپ بات کر کے، آپ رہنے والے سے بات کر کے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ ووٹر کی پلس کیا ہے۔ لیکن یہ ہیوج ڈیولپمنٹس ہیں، یہ سیریز آف ایونٹس جو ہے یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹس ہیں پاکستان کی پولیٹکس کے اندر۔ یہ تحریک انصاف کے ووٹر کے لیے ایک پیغام ہے کہ جناب اگر یہ تمام لوگ، کیونکہ میں ہمیشہ سے ایک چیز کے اوپر قائل ہوں کہ جتنا بڑا منصب ہے، جتنا بڑا رتبہ آپ نے انجوائے کرنا ہے، اتنا ہی زیادہ آپ کے اوپر پریشر بھی آنا ہے۔ یہ لوگ پریشر سسٹین نہیں کر پائے، خواتین کر رہی ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد ڈٹی ہوئی ہیں ابھی بھی، بزرگ جو ہیں محمود الرشید صاحب وہ ڈٹے ہوئے ہیں ابھی بھی، عمر سرفراز چیمہ ڈٹے ہوئے ہیں، وہ صنم جاوید ڈٹی ہوئی ہیں، طیبہ راجہ ڈٹی ہوئی ہیں۔ یہ لوگ نہیں ڈٹے ہوئے رہ سکے، شاید ان کو ایشورٹیز آف دا فیوچر یا ان کو کہیں نہ کہیں اکوموڈیٹ کرنے کی ایشورٹیز جو ہیں وہ دی جا چکی ہیں۔ بہرحال یہ غیر معمولی حالات ہیں، یہ غیر معمولی پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہیں، اور ان کو ہم سب کو کلوزلی ابھی آبزرو کرنا چاہیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔